बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, इस्लामाबाद के इक़्तिदार के ऐवानों से आपके लिए बहुत बड़ी एक्सक्लूसिव खबर, और ख़बर जनाब ये है कि नवाज़ लीग के 20 के करीब अरकान चौधरी निसार के ज़रिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ राब्ते में है, जिनका ताल्लुक पंजाब की सूबाई असम्बली के साथ है। और इसी तरह दर्जन भर के करीब अरकान कौमी असम्बली भी इसी तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ चौधरी निसार ही के ज़रिए राब्ते में हैं। चौधरी निसार को क्या पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कोई बड़ा ओहदा मिलने वाला है? इस हवाले से अहम तरीन अपडेट्स आपके सामने रखेंगे। साल 2022 इस हवाले से क्यों अहम है, और क्या वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की तब्दीली का ऑप्शन अभी भी जो वो है वो मौजूद है इमरान खान के पास? और 15 फरवरी 2022 के बाद इमरान खान क्या बड़े और अहम तरीन हैरान कुन फैसले कर सकते हैं, इसकी तफसीलात इस अहम तरीन वीलाग में आपके सामने रखने जा रहे हैं। तो दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि कप्तान वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान भरपूर सियासी मूड में नजर आ रहे हैं। उन्होंने एक तरह से बाकायदा तौर पर इलेक्शन कैंपेन शुरू कर दी है, और उनके सियासी मुखालफिन की नींदें इस वक्त हराम है, क्योंकि इमरान खान में 2 दिनों में 2 धांसू किस्म के ज़बरदस्त दौरे किए हैं। एक दौरा उन्होंने कराची का किया और दूसरा दौरा उन्होंने अपने आबाई हल्के मियांवाली का किया। कराची दौरे के दौरान उन्होंने वहां पर ग्रीन लाइन का इफ्तिताह किया, जिसके बाद नवाज लीग और पीपल्स पार्टी दोनों की चीखें इस वक्त आसमानों पर हैं। और इस इफ्तिताह के 24 घंटे गुजरने के बाद भी अभी तक दोनों सियासी जमातों के कैंप्स के अंदर इसके आफ्टर शॉक्स महसूस किए जा सकते हैं। दूसरा मामला है, आज जब कप्तान ने मियांवाली में एक अजीमुल शान जलसा किया तो उसने अपने सियासी मुखालफिन को खास तौर पर पीडीएम के शिकस्त खोरदा नासिर को यह बता दिया कि आप तकरीबन पूरे पिछले 14 माह से भरपूर कोशिश करने के बावजूद अवाम को सड़कों पर नहीं ला सके, लेकिन यह होता है जलसा, यह होता है सियासी रहनुमा, कि यह होती है सियासी मकबूलियत के किस तरह 24 घंटे से भी कम वक्त में मियांवाली में मैदान सजाया कप्तान के खिलाड़ियों ने। कप्तान ने वहां पर पुरजोश इस्तकबाल किया और वहां पर अवाम का ठाठे मारता हुआ समंदर उमड़ आया, जो कि इस बात की अलामत है कि लोग मियांवाली के हों या पूरे पाकिस्तान के, वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के मुंतखब आइनी और जमहूरी वज़ीर-ए-आज़म से प्यार करते हैं। और 2023 के इलेक्शन में एक मरतबा फिर इमरान खान की जानिब देखते नजर आ रहे हैं। लेकिन मामला यहीं रुकने वाला नहीं है, बल्कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हमने आपके सामने वीडियो पेश की जो हमारी गुज़श्ता वीडियो थी कि कैसे एक बड़े सियासी खानवादे से ताल्लुक़ रखने वाले अहम तरीन सियासी शख्स ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की। और मामला कुछ यूं नहीं है जिस पर लोग सवालात उठा रहे हैं कि क्या उस खानवादे के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आने के बाद उनके 50 साल गुनाह धुल जाएंगे। बहस यह है जनाब कि इस किस्म के सियासी खानवादे कभी भी गलत सियासी फैसले नहीं किया करते, और इनकी बड़ी समझ बूझ होती है। और वो दानिश्वर मैं जिन्हें कहा करता हूँ, खास तौर पर वेले कालम निगार और वड्डे एंकर, जिनके ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कश्ती डूब रही थी और इमरान खान के सियासी मुखालफिन ये कहते नजर आ रहे थे कि इमरान खान की पार्टी का कोई टिकट नहीं लेगा। इस किस्म के डिसीजन सियासी खानवादों के ये बता रहे हैं कि हवाओं का रुख किस तरफ है और किस तरह से लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट की तरफ 2023 में देखते नजर आ रहे हैं। और मामला खैबर पख्तूनख्वा तक भी नहीं रुका, मामला सिंध में भी जाएगा। लेकिन पहले बात करते हैं पंजाब की, जहां पर हमारे ज़राए की कंफर्मेशन के मुताबिक 20 के करीब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमपीए, जिनके जहांगीर खान तरीन के साथ भी राब्ते थे, और लोग इस किस्म का तासुर देने की कोशिश कर रहे थे कि शायद जहांगीर खान तरीन पार्टी के अंदर किसी किस्म का कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बना रहे हैं। लेकिन मामला अब यूं सामने आया है कि जहांगीर खान तरीन कभी भी अपने दोस्त और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की पीठ में छोरा नहीं घूम सकते, और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान ही के लिए काम कर रहे हैं। और उन्हीं 20 लोगों के चौधरी निसार के साथ भी राब्ते सामने आए हैं। कुछ इमरान खान के करीबी लोगों ने, करीबी ज़राए ने चौधरी निसार से मुलाकात की थी पार्टी में शमूलियत की दावत देने पर, जिस पर चौधरी निसार की जानिब से उन्हें कन्फर्म किया गया कि नवाज लीग के 20 के करीब एमपीए और दर्जन भर के करीब जो एमएनए हैं वो भी अपनी सियासी जमात छोड़ना चाहते हैं। लेकिन वो सरेदस ये सोच रहे हैं कि वो कौन सी सियासी जमात में शमूलियत इख्तियार करें। वो चौधरी निसार को इस हवाले से आगे करना चाहते हैं कि कोई नई सियासी जमात जो है वो तश्कील दी जाए। लेकिन चौधरी निसार की खुद भी और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की भी ये ख्वाहिश है कि वो पाकिस्तान
تحریک انصاف کے پلیٹ فارم پر اگلا الیکشن لڑیں، اور انہی ذرائع نے اس بات کا بھی انکشاف کیا ہے کہ چودھری نثار کے قریبی ذرائع نے اس خواہش کا اظہار کیا ہے کہ اگر چودھری نثار کو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے پنجاب میں کوئی بڑا اور اہم ترین عہدہ دیا جائے، چاہے اس موجودہ سیناریو میں جو کہ 5 سال حکومت پورے کرنے جا رہی ہے، اس کے آخری 1.5 سال میں جو کہ فروری 2022 سے شروع ہو رہا ہے، یا پھر 2023 کے الیکشن میں جو کہ وزارت اعلیٰ بھی ہو سکتی ہے پنجاب کی، کہ آخری 18 ماہ یعنی فروری 2022 سے لے کر اگست 2023 تک چودھری نثار جو ہے وہ پنجاب کی وزارت اعلیٰ سنبھالیں، یا پھر 2023 کے انتخابات سے پہلے جو ہے وہ اس بات کو طے کر لیا جائے کہ 2023 کے انتخابات پنجاب میں جیتنے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے چودھری نثار وزیر اعلیٰ پنجاب کے کینڈیڈیٹ ہوں گے۔ ان معاملات کے اوپر جو ہے وہ بات چیت جاری ہے، اور عمران خان کے جو قریبی ذرائع ہیں ان کا یہ دعویٰ ہے کہ 15 فروری 2022 کے بعد عمران خان ان تمام تر معاملات کے حوالے سے کچھ اہم ترین فیصلے کر سکتے ہیں، اور عمران خان کے سیاسی مخالفین اور نام نہاد سیاسی تجزیہ نگار، جنہیں میں وڈے اینکر اور ویلے کالم نگار کہتا ہوں، ان کا یہ کہنا تھا کہ DGISI کی تبدیلی کے بعد یعنی 20 نومبر 2021 کے بعد عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف ہاٹ واٹرز میں ہوں گے۔ اب یہ بات ان کے سامنے بھی روز روشن کی طرح عیاں ہو چکی ہے کہ 20 نومبر 2021 میں DGISI جنرل فیض حمید کے جو ہے وہ عہدہ چھوڑنے کے بعد اور بطور پشاور کے کور کمانڈر ان کی تقرری کے بعد، نئے DGISI جنرل فیض حمید کے بطور ISI چیف کی تقرری کے بعد بھی عمران خان اس وقت جو ہے وہ فرنٹ فٹ پر کھیل رہے ہیں، اور آج میاں والی میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے ایک مرتبہ پھر انہوں نے اپنے سیاسی مخالفین کو بھرپور طریقے سے للکارا، اور انہیں یہ واضح طور پر پیغام دیا کہ ناراض بلوچوں سے بھی بات چیت ہوگی، خیبر پختونخوا کے اور فاٹا کے ناراض لوگوں سے بھی بات چیت ہوگی، لیکن بات اگر نہیں ہوگی تو پاکستان کا پیسہ لوٹنے والے ان کرپٹ عناصر سے نہیں ہوگی جنہوں نے اقتدار اپنے کو استعمال کر کے پاکستان کے اربوں روپے لوٹے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنے لیے ذاتی محلات بنائے، پرتعیش اور عیاشی کی زندگی گزارنے کے لیے بیرون ملک، ان سے ہرگز بات نہیں ہو سکتی۔ اور عمران خان نے یہ واضح کر دیا کہ وہ ان کو کسی قسم کا NRO نہیں دیں گے۔ اس طرح سے عمران خان کے بغض میں مبتلا وہ تمام سیاسی دانشور، وہ تمام صحافتی دانشور اب منہ میں انگلیاں دابے بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم نے تو اس بات پر خیال ظاہر کیا تھا، اندازے لگائے تھے، خبریں دی تھیں، ویلاگز کیے تھے کہ DGISI کی تبدیلی کے بعد عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف مشکلات کا شکار ہوگی، لیکن عمران خان ایک مرتبہ پھر نئی اننگز شروع کرنے کی طرف جا رہے ہیں، اور بھرپور سیاسی وار کر رہے ہیں فرنٹ فٹ پر کھیل کر اپنے مخالفین پر، اور خاص طور پہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی اس وقت یہ حالت ہے کہ گزشتہ 14 ماہ کے اندر تمام تر زور لگانے کے باوجود تقریباً درجن بھر کے قریب سیاسی جماعتیں اس کے اندر شامل تھیں، پورا زور انہوں نے لگایا کہ کسی نہ کسی طریقے سے عوام کو عمران خان کے خلاف سڑکوں پر لایا جائے، لیکن چاہے وہ جلسے ہوں، جلوس ہوں، ریلیاں ہوں، مظاہرے ہوں، دھرنے یا لانگ مارچ کے اعلانات ہوں، وہ عمران خان کے خلاف کسی بھی شہر میں کسی بھی فورم پر زیادہ سے زیادہ 5 سے 7 ہزار لوگ اکٹھے کر سکے۔ اور غیر جانبدار ذرائع نے بھی اس بات کا دعویٰ کیا کہ سب سے بڑا جلسہ جو لاہور کا گردانا جاتا ہے PDM کا، جو نون لیگ کے گڑھ میں ہوا، وہاں بھی بمشکل نواز لیگ اپنی تمام تر ہواری اور حلیف سیاسی جماعتوں کی مدد کے باوجود 10,000 کے قریب لوگ بھی اکٹھے نہ کر سکی، جو کہ آخری ڈنڈ ثابت ہوا PDM کے قلعے کے اندر، جو کہ مریم نواز نے آر یا پار کا اعلان کیا تھا، اور اس کے بعد پھر PDM جو ہے وہ مکمل طور پر بیٹھ گئی۔ تو اب تک کے تمام تر تازہ ترین سیاسی حالات اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ بلوچستان ہو، سندھ ہو، خیبر پختونخوا ہو یا پھر پنجاب، یہاں کے جتنے بھی بڑے سیاسی پنڈت ہیں، سیاسی خانوادے ہیں، سیاسی خاندان ہیں، وہ نظریں لگائے بیٹھے ہوئے ہیں کہ 2023 کے انتخابات ایک مرتبہ پھر وزیر اعظم پاکستان عمران خان ہی جیتیں گے، پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے وزیر اعظم پاکستان عمران خان ہی منتخب ہوں گے۔ اس لیے ان کی یہ خواہش ابھی سے نظر آنا شروع ہو گئی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ حاصل کر لیا جائے، اور سونے پر سہاگا یہ ہے کہ اس منتخب آئینی اور جمہوری حکومت کے پیچھے مکمل طور پر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ، پاکستانی عدلیہ اور دیگر پاکستان کے جتنے بھی ادارے ہیں ان کی مکمل طور پر حمایت ہے، کیونکہ وہ پاکستان کی آئینی منتخب جمہوری حکومت کے پیچھے مکمل طور پر کھڑے ہیں اور اس کو سپورٹ کرنا
چاہتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔